देखो, ये जा रहे हैं बनु हाशिम के नबी, अकेले जा रहे हैं। हाँ, ना कोई दौलत ना कोई खजाना, भाला अल्लाह को पैगंबरी के लिए यही एक गरीब मिला था। ये सूरत मक्का मुकर्रमा के उन सख्त तरीन हालात में नाजिल हुई जब इस्लाम अपनी इब्तदाई दौर में था। ये वो वक्त था जब मक्का के बड़े बड़े सरदार, जिन्हें अपनी दौलत और रुतबे पर घमंड था, वो इंसानियत की सबसे निचली सतह पर गिर चुके थे। ये कहानी है एक ऐसे इंसान की जिसकी रंगों में खून की जगह तकब्बुर दौड़ता था। वो समझता था कि उसका पैसा, उसकी कोठिया उसे खुदा से बचा लेगा, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस सूरत के जरिए ऐसी वार्निंग जारी की जिसने मक्का के पहाड़ों को लर्जा करके रख दिया। आज हम बात करेंगे सूरह हुमज़ा की, जिसने मगरूर सरदारों की नींदें हराम कर दी और मुमिनीन को बताया कि जिस माल पर ये लोग इतराते हैं वही माल उनकी तबाही का सामान बनेगा। इस सूरत के नाजिल होने के पीछे की कहानी बहुत अजीब है। मक्का में कुछ ऐसे लोग थे जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम का मजाक बनाते थे, उनकी नकलें उतारते थे, उन्हें गालियां देते थे, उन्हें गरीबी का ताना मारते थे। रिवायतों के मुताबिक उनमें शरीफ फहरिस्त वलीद बिन मुगीरा और अखनस बिन शरीक जैसे इस्लाम के सख्त तरीन दुश्मन थे। अखनस का ये हाल था कि वो जहाँ भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाते हुए देखता, साए की तरह पीछे लग जाता। कभी आपकी नकल उतारता, कभी ऐब निकालता, कभी अपने चमचों के सामने आंखों और हाथों के इशारों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाता। ये जा रहे हैं बनु हाशिम के नबी, अकेले जा रहे हैं। हाँ, ना कोई दौलत ना कोई खजाना, भाला अल्लाह को पैगंबरी के लिए यही एक गरीब मिला था। दूसरी तरफ वलीद बिन मुगीरा था, जिसे अपनी बेपनाह दौलत पर बड़ा नाज था। वो समझता था कि उसका पैसा उसे हर कानून, हर सजा से बचा लेगा। ये मुशरिकीन अपनी बैठक दारुन नदवा में जमा होते, वहाँ मुसलमानों और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ मंसूबे बनाते कि किस तरह आपको नीचा दिखा सके, जिनमें वलीद बिन मुगीरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गरीब होने का मजाक उड़ाता और कहता, मोहम्मद कभी कामयाब नहीं हो सकता जब तक उसके पास हमारे जैसे पैसा और असबाब नहीं हो। दिन गुजरते रहे, ये लोग मुसलमानों पर कहे लगाते, ये लोग मुसलमानों की गुर्बत पर हंसते, ऐसी बातें करते जिनसे दिल छल्ली हो जाए। वो अभी इसी मस्ती और गुमराही में डूबे हुए थे कि सात आसमानों के ऊपर से हजरत जिब्राइल एक ऐसा पैगाम लेकर के उतरे जिसने उनके खौफनाक अंजाम को खोल करके बयान कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाया, वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा, तबाही और बर्बादी है हर उस शख्स के लिए जो मुंह पर ताने और पीठ पीछे बुराई करे। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वईल का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया है। उलमा बयान करते हैं कि वईल तबाही और बर्बादी के मानी में भी आता है, और कुछ उलमा के नजदीक ये जहन्नम की आग इंतहाई खौफनाक वदी का नाम भी है। मेरी बात समझ आ रही है? ध्यान से सुनना, नहीं समझ आ रही है तो कमेंट जरूर करना। यानी हर हाल में ये अल्लाह की तरफ से सख्त धमकी है। ये ऐसी खौफनाक जगह है जिसकी शिद्दत और तपिश से खुद जहन्नम की आग भी पनाह मांगती है। ये धमकी का लफ्ज है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने धमकी दी और ये धमकी उस कादिर मुतलक की थी जो हर चीज पर कादिर है। उलमा बयान करते हैं कि अगर एक इंसान दूसरे इंसान को धमकी दे तो वो उस धमकी को पूरा नहीं कर पाता। उसकी वजह ये होती है कि या तो वो खुद मर जाता है या फिर जिसे उसने धमकी दी है वो शख्स उससे ज्यादा कादिर हो जाता है, उससे ज्यादा पावरफुल हो जाता है। लेकिन यहाँ पर धमकी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दी है जो कादिर मुतलक है, वो जो चाहे कर सकता है। इसलिए उलमा बयान फरमाते हैं कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत कहता है वईल, तो फिर कोई उस शख्स को अल्लाह रब्बुल इज्जत से नहीं बचा सकता। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, हुमज़ा वो है जो पीठ पीछे बुराई करे, चाहे आंखों से करे या उसकी नकल उतार करके करे या जबान से करे, किसी तरह भी करे, वो हुमज़ा की कैटेगरी में आता है। और लोमज़ा उस इंसान को कहते हैं जो खुल्लम खुल्ला मुंह पर ताने देता है, लोगों की इज्जतें उछालता है। और क्योंकि मक्का के सरदार ये वो लोग थे जो कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाल ढाल की नकल उतारते, कभी आपकी गुफ्तगू का मजाक बनाते, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, ये हरकतें वही करता है जो अंदर से खाली हो, जिसकी रूह बीमार हो चुकी हो,
اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ، جس نے مال جمع کیا اور اسے گن گن کر کے رکھا، وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اسے ہمیشہ زندہ رکھے گا۔ ولید بن مغیرہ جیسے لوگ صبح و شام اپنا مال گنتے تھے، وہ مال کو ایسے سنبھالتے تھے جیسے کوئی سامان جنگ ہو جو انہیں موت سے بچا لے گا۔ انسان سمجھتا ہے کہ پیسہ ہے تو سب کچھ ہے، وہ سوچتا ہے کہ مال اسے موت، بیماری اللہ رب العزت کے حساب سے بچا لے گا۔ وہ دولت کے نشے میں یہ بھول جاتا ہے کہ یہ مال تو عارضی ہے، آنے جانے والی چیز ہے، لیکن وہ اس مال کو دائمی سمجھ بیٹھتا ہے۔ اس سے وہ مال مراد نہیں ہے جو مال اکٹھا کیا جائے اور پھر اللہ رب العزت کی راہ میں خرچ کیا جائے۔ یہ مال اچھا ہے، یہاں پر مال سے مراد وہ مال ہے جو لوگوں کو نیچا دکھانے کے لیے جمع کیا جائے۔ جو شخص مال جمع کرے اور پھر اس پر فخر کرتا پھرے، لوگوں کو نیچا دکھائے، لوگوں کو حقیر سمجھے، تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ وہ سمجھتا ہے کہ وہ مال اسے ہمیشہ زندہ رکھے گا، اسے اللہ رب العزت کے عذاب سے بچا لے گا۔ کلا لیمبذن فی الحطمہ، اللہ کا جواب انتہائی سخت اور دو ٹوک تھا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کلا، ہرگز نہیں، لیمبذن فی الحطمہ، اسے ضرور اس چکنا چور کر دینے والی جگہ میں پھینک دیا جائے گا۔ کلا یہ ڈانٹ کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے اپنی بکواس بند کرو، یہ مال تمہیں نہیں بچا پائے گا، بلکہ تمہیں ضرور بھی ضرور جہنم میں پھینکا جائے گا۔ اور یہاں پر پھینکنے کے معنی میں اللہ رب العزت نے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ نبض استعمال کیا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو حقارت سے اٹھا کے پٹک دینا، کیونکہ یہ دنیا میں غریبوں کو حقیر سمجھتے تھے، تو اللہ رب العزت انہیں قیامت کے دن کوڑے کی طرح جہنم میں پھینک دے گا۔ پھر آگے اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ، تمہیں کیا معلوم کہ وہ چکنا چور کر دینے والی کیسی ہے، وہ تمہارے گمان میں بھی نہیں آ سکتی۔ پھر آگے اللہ رب العزت خود ارشاد فرماتا ہے کہ وہ چکنا چور کر دینے والی کیا ہے، نار اللہ الموقدہ، کہ وہ اللہ رب العزت کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے۔ یہ کوئی عام آگ نہیں ہے بلکہ آگ ہے، اور پھر اللہ رب العزت کی بھڑکائی ہوئی ہے، یعنی آگ کی نسبت اللہ رب العزت کی طرف کر دی گئی۔ اور جب کسی چیز کی نسبت اللہ رب العزت کی جانب کی جاتی ہے تو اس چیز کا عظمت اور شدت بڑھ جاتی ہے۔ اس کو ایک مثال سے سمجھے، وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو لہب کے بیٹے عقبہ کے لیے بد دعا کی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بد دعا کا اثر ایسا ظاہر ہوا کہ اللہ رب العزت نے اپنی مخلوق میں سے ایک درندے کو اس پر مسلسل کر دیا جس نے اسے ہلاک کر دیا۔ جب کسی چیز کی نسبت اللہ کی طرف ہو جاتی ہے تو اس کی قوت اور شدت کا اندازہ انسانی عقل نہیں کر سکتی۔ اسی طرح جب یہ آگ اللہ کی آگ ہے تو سوچو اس کی تیزی کا کیا عالم ہوگا، کوئی پانی اسے بجھا نہیں سکتی۔ اور اس آگ کی سب سے خوفناک بات کیا ہے، التی تطلع علی الافئدہ، جو دلوں تک جا پہنچے گی۔ دنیا کی آگ جسم جلاتی ہے، لیکن یہ آگ جسم کو چیرتی ہوئی سیدھا دل پر حملہ کرے گی، کیونکہ کفر، تکبر، حسد، لوگوں سے نفرت، لوگوں کو حقیر جاننا، یہ اسی دل میں چھپا ہوا تھا۔ یہ آگ بہت سیانی ہوگی، یہ چن چن کر ان دلوں کو جلائے گی جہاں انا بستی تھی، جہاں لوگوں کے لیے نفرت بستی تھی، اس لیے یہ آگ دلوں پر حملہ کرے گی۔ آگے اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے انہا علیہم مؤصدہ، اور بے شک وہ آگ ان پر ہر طرف سے بند کر دی جائے گی، دروازے سیل کر دیے جائیں گے۔ اور پھر آگے اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے فی عمد ممددہ، لمبے لمبے ستونوں میں، یعنی انہیں آگ کے ستونوں کے ساتھ جکڑ دیا جائے گا تاکہ ہل بھی نہ سکے، اور پھر ان پر دروازے بند کر دیے جائیں گے تاکہ وہ سانس نہ لے سکے۔ اور پھر اللہ رب العزت کی بھڑکائی ہوئی آگ ان پر حملہ کرے گی، وہ آگ جو جسم کو چیرتی ہوئی سیدھا روحوں پر جا پہنچے گی۔ یہ انجام ہے ان لوگوں کا جو مالوں کو صرف اس لیے جوڑتے ہیں تاکہ غریبوں کا مذاق اڑا سکے، لوگوں کو حقیر سمجھ سکے۔ یہ صورت صرف ولید بن مغیرہ یا اخنس کے لیے نہیں تھا، یہ صورت قیامت تک آنے والے تمام لوگوں کے لیے ہے، کیونکہ علماء بیان فرماتے ہیں کہ یہاں یہ صورت کسی شخص کی وجہ سے نازل نہیں ہوئی،
बल्कि उस सिफत की वजह से नाजिल हुई जो लोगों के अंदर पाई जाती थी। वलीद बिन मुगीरा और अखनस के अंदर ये सिफत थी कि वो अपने मालों पर फख्र करते थे और फिर लोगों को मजाक उड़ाते थे। जो कयामत तक आने वाले जितने भी इंसानों के अंदर ये सिफत पाई जाएगी, ये सूरत उन तमाम लोगों के लिए एक इबरत है और वो तमाम लोग इस सूरत में बयान करदा अजाब के मुस्तहिक ठहरेंगे। अगर आपने ये वीडियो पूरी देख ली है तो कमेंट में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का इजहार जरूर करना, ताकि कल कयामत के दिन आपके लिए गवाही बन जाए। और हमारी इस वीडियो को अच्छी नीयत के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी दूसरे को भलाई पर उभारा या फिर किसी भलाई में शरीक हुआ तो उसके लिए उस नेकी करने वाले की तरह अजर है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।